जी हर बाट में आबाख पली जो, रात जी हर बाट में आबाख पली जो, सिंध तुझी सूह जिया साख पली जो, सिंध तुझी सूह जिया साख पली जो। एक दफा मुझे जाहिर है अब बातें करेंगे तो बहुत तफसील सी बातें हैं। पलियो साहब ने कहा कि मैं जिन्ना साहब के जब पढ़ता था मदरसा इस्लाम में, तो जिन्ना साहब के जो मुस्लिम लीग के गार्ड हुआ करते थे उनमें पलियो साहब भी शामिल थे, उनके गार्ड्स में शामिल थे। तो पलियो साहब ने कहा कि मैंने देखा कि जिन्ना साहब हमारे जो ज़ाब्ते थे उसकी इनराफी करते थे। तो पलियो साहब ने कहा मैंने उनको 3 मरतबा पर्ची भेजी कि मुझे आपसे मुलाकात करनी है, और जिन्ना साहब वो टाइम ना दें। अब ज़रा जानता कौन था पलियो साहब को, एक नौजवान आदमी, एक गार्ड है, स्टूडेंट है, तो एक उनको पर्चियां भेजते रहे पलियो साहब। तो एक दिन जिन्ना साहब ने उनको बुला लिया कि आ जाओ बताओ क्या है। तो पलियो साहब ने कहा, मैं बड़े एतमाद के साथ गया और मैंने कहा आप गैर जिम्मेदार रहनुमा है और आप हमारे जो गार्ड्स का डिसिप्लिन है उसकी निराफी करते हैं। और वो देखते रहे इस बच्चे को कि ये क्या क्या किस किस्म का बच्चा है। तो पलियो साहब की उस छोटी सी उम्र से और अपने गांव से सैकड़ों किस्से बताते थे कि अगर मेरे गांव में, वो कहते थे मेरी सियासत का आगाज वही था कि अगर मेरे गांव में कोई किसी खातून पर किसी मर्द का हाथ उठाना, ये मेरे लिए सियासत का आगाज था। मैं मज़ाहमत करता था, मैं लड़ता था कि ये तुम नहीं कर सकते, तुम किसी खातून पर हाथ नहीं उठा सकते। बेइंसाफी बेइंसाफी उनकी जिंदगी में बचपन के जमाने से, जहां जहां उस शख्स को, उसने किताबें नहीं पढ़ी थी, उस शख्स ने अभी अफकार नहीं पढ़े थे, फलसफे नहीं पढ़े थे, तारीख नहीं पढ़ी थी, वो कहते थे कि मेरी सियासत का आगाज इस तरह से हुआ कि मैंने अपने इर्द गिर्द के माहौल में जहां जहां बेइंसाफी और तफरीक और अदम बराबरी की जो भी जुल्म की शक्ल देखी, जो कुछ मेरे बस में था, मैं उसकी मज़ाहमत करता था, और ये मेरी सियासत का आगाज था। और मैं समझता हूँ कि यही वो सियासत थी जो रसूल बख्श पली जो अपने जिंदगी के आखिरी लम्हे तक करते रहे। तो रसूल बख्श पलियो जैसे जैसे लोगों, इनकलाबी लोगों का जो वजूद है, वो इस नाम नेहाद मफाद परस्त सियासत के सामने एक मुतबादल रास्ता है कि सियासत यूं होती है। सियासत हासिल करने का नाम नहीं है, देने का नाम है, गंवाने का नाम है, कमिटमेंट का नाम है, एक रास्ते का नाम है, एक मुसलसल सफर का नाम है, और इस पर चलते रहे पलियो। मैं अगर तहरीकों की बात पे आऊं कि अगर पलियो साहब, मैं इकबाल तरीन साहब जाहिर है कि हमसे सीनियर हैं, उन हमसे पहले की जनरेशन की तमाम तहरीक का हिस्सा रहे, और एजाज तुर्क साहब भी बैठे हैं, और फिर 80s के बाद तो हम भी हमेशा तहरीक हिस्सा रहे। सिंध के अंदर 60s के जमाने से उनके जिंदगी तक पाकिस्तान और सिंध की मजलूम तबकात और मजलूम कौमों की कोई भी ऐसी जिदोजहद नहीं है जिसमें रसूल बख्श पलीजो ने कभी रहनुमा के तौर पर, कभी कारकुन के तौर पर, कभी फ्रंट में आकर, कभी पसे पुश्त बैठकर उन्होंने किरदार अदा किया। ऐसी कोई जिदोजहद पाकिस्तान की नहीं हो सकती अयूब खान के ज़माने से लेकर उनके ज़िंदगी तक जिसमें रसूल बख्श पलीजो का एक बड़ा मौसर बुनियादी अहम किरदार ना रहा हो। अब मैं गिनवाऊंगा तो बहुत लंबी फहरिस्त हो जाएगी। जाहिर है कि 1 यूनिट का पूरा दौर, वोटर लिस्टों की इशाअत, नीलाम बंद करो तहारीक, और एक पूरी एक ज़ियाउल के ज़माने से लेकर, मैं कुछ बातें 2-3 और करना चाहूँगा कि मिसाल के तौर पर ये तो उनका सियासी किरदार हुआ। फिक्री एतबार से मैं समझता हूँ कि रसूल बख्श पलीजो, और मैंने इस पर लिखा भी बहुत है, और मेरी अभी पलीजो साहब पर एक किताब जो है आई होप के जुलाई तक आनी चाहिए, किताब आ रही है, और जिसमें मैंने पलीजो साहब को जैसे देखा उसमें मैंने तफसील से लिखा है। पलीजो साहब की का फिक्री कमाल ये है कि देखें, मिसाल के तौर पर ये जो रूसी सोशलिज्म की मैकानियत थी कि जिस समाज में प्रोलेटारियत है ही नहीं, जिस समाज में जमींदार और किसान है, जहां अभी सरमाएदारी आई नहीं है, वहां भी आप सरमाएदारी और मजदूर का तजाद लिए फिरते हैं, और मजदूर भी वो कि जो ज़रई मजदूर ना हो, दिहाड़ी का मजदूर ना हो, सनती मजदूर हो। रसूल बख्श पलीजो का एक बहुत बड़ा गैर मामूली कारनामा ये है फिक्री एतबार से कि वो मार्क्सिस्ट थे,
وہ کمیونسٹ تھے لیکن وہ میکانکی کمیونسٹ نہیں تھے، وہ لکیر کے فقیر کمیونسٹ نہیں تھے۔ انہوں نے ماؤ زے تونگ اور ہو چی مین اور بہت سے لوگوں کی طرح اپنے اس سماج کے سامنے رکھ کر انہوں نے، میں نے اس پہ بہت لکھا بھی ہے اور پہلے گفتگو، 4 بنیادی سوالوں کو جس توازن اور فکری بلوغت کے ساتھ پلیو صاحب نے ان کا امتزاج کیا، مجھے پاکستان میں ایسی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ ہاں، جمہوری سوال پہ الگ لوگ ہیں، قومی سوال پہ الگ لوگ ہیں، طبقاتی سوال پہ جدا لوگ ہیں، اور سامراج دشمنی کے سوال پہ بھی بہت لوگ ہیں، بہت بڑے بڑے لوگ پاکستان میں رہے ہیں ان تمام حدود میں اور موضوعات پر۔ رسول بخش پلی جو پاکستان کے فکری، میں کبھی کہہ رہا ہوں سیاسی فکری اعتبار سے بڑے کمال کیا انہوں نے، جب انہوں نے کہا کہ یہ چاروں سوال آپس میں انٹیگریٹڈ ہیں، ان میں سے کوئی سوال علیحدگی سے حل نہیں ہوگا، اس لیے سامراج دشمنی ہو، قومی خود مختاری اور آزادی کا سوال ہو، طبقاتی ایمنسیپیشن کا سوال ہو، اور اس نظام جو بھی موجود ہے اس کے اندر جمہوری سوال ہو۔ اور صرف پلیو صاحب کا جمہوری سوال اس نظام کا مقید نہیں ہے، ظاہر ہے کہ وہ عوامی جمہوری تصور ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ پلیو صاحب نے فکری اعتبار سے بھی بہت بڑے نظریاتی کنٹریبیوشنز کیے، اور انہوں نے 4 سوالات کو بڑے ہی سادہ عوامی انقلابی اسپرٹ سے اور افکار کی بنیاد پر اس کا امتزاج کیا، اور ایک رہنمائی کی جو بہت بڑی بات ہے۔ ایک دو باتیں اور، کہ مثال کے طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ لینن نے بہت بڑی کمال کی بات کی تھی، اور ظاہر پلیو صاحب مارکسسٹ بھی تھے، لیننسٹ بھی تھے، ماؤسٹ بھی تھے، اور یہ فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ، اور میں دوستوں سے کہوں گا کہ یہ رسول بخش پلیجو کی دانشورانہ بلوغت تھی کہ وہ جب بھی نام لیتے تھے مارکس کا، اینجلس کا، لینن اور ماؤ کا، وہ حضرت محمد کا بھی نام لیتے تھے۔ وہ تاریخ کے بہت بڑے، اب آپ سوچیں گے کہ کسی کمیونسٹ اور مارکسسٹ کا کیا کام کہ مذہب نہیں، رسول بخش پلیجو عالم تھے، وہ تاریخی شعور کے حامل مفکر تھے، وہ تاریخ کی انقلابی تحریک کو ظاہر ہے کہ تاریخی مادیت کے نقطہ نگاہ سے دیکھتے تھے اور اس طرح ان کی تشریح کرتے تھے۔ اس لیے مذہب کا وہ کبھی انہوں نے ایک رسمی اور سطحی سوال کے طور پہ نہیں لیا، گو کہ وہ مذہبی آدمی نہیں تھے، ظاہر آپ سب کو پتہ ہے جب ایک شخص مٹیریلسٹ ہو، کمیونسٹ ہو، تو وہ کیسے مذہبی ہوگا۔ تو پلیو صاحب کا کمال یہ تھا کہ پلیو صاحب نے یہاں، یہ جو ہمارے ہاں بائیں بازو کی تحریک جو تھی اور قومی تحریک تھی، ظاہر ہے کہ ان کے اندر بہت بڑے نظریاتی خلفشاہی، اپنے آپ کو محدود نہیں کیا کہ میں صرف لیننسٹ ہوں یا ماؤسٹ ہوں، انہوں نے کہا میں دونوں ہوں۔ انہوں نے کبھی، اور ظاہر ہے کہ اس میں پھر تاریخی کا شعور، اس میں بہت سی اور باتیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پلیو صاحب کی بہت ایک بڑی بات تھی۔ اسی لیے میں لینن کے الفاظ کو اگر لوں پلیو صاحب کو ڈیفائن کرنے کے لیے، کہ لینن نے کہا تھا کہ انقلابی اور چیز ہے اور پروفیشنل ریولوشنری اور چیز ہے۔ میں سمجھتا ہوں، میری آپ بات رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں، اور یہ صرف میری محبت بھی ان کے ساتھ نہیں ہے، میری شعوری رائے ہے کہ میں نے اگر زندگی میں کسی شخص کو ایک پیشے ور انقلابی کے طور پہ دیکھا جس کا ہمہ تن گوش ساری زندگی کا محور اور مرکز اپنے افکار تھے، ان افکار کی جانب ان کا سفر تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی بہت بڑی بات ہے یہ۔